अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम जहां तक के साथ मैं आपका मेज़बान अब्दुल-रज़ाक खट्टी। आज हम शाहराह दस्तूर पर मौजूद हैं और बात करेंगे इस मुल्क के आइन और सियासत के हवाले से। आज हमारा मौजू होगा मुस्लिम लीग नून, जिसके अंदर सर्विसेज एक्ट की मंजूरी के बाद वाज़ेह दड़ाबंदी हमें नज़र आती है। आज मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान की पार्लियामेंट और पॉलिटिक्स को इंतहाई करीब से जो है वो देखने वाले और उन्हें कवर करने वाले मोहतरम शाकिर सोलंकी साहब, जिनका अपना एक SNN पाक चैनल भी है और उन्हें बहुत ही तादाद में लोग देखते भी हैं। हम इनके शुक्रगुजार हैं कि आज जो है वो हमारे पास मौजूद हैं। मैं जो है वो आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इनका चैनल भी देखें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि मुल्क की सियासत के अंदर जो यक तब्दीलियाँ होती रहती हैं वो मुसलसल उस सिलसिले में आगाह भी रखते रहते हैं। शाकिर सोलंकी साहब, बहुत आपका शुक्रिया। सर्विसेज एक्ट के बाद हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून के अंदर एक वाज़ेह जो है वो तब्दीली नज़र आई, वो इस सेंस में कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब जब प्रोडक्शन आर्डर पर गुज़श्ता इजलास में भी आए और आज भी आए जब इजलास शुरू हुआ, तो हमने देखा कि ना वो ऐवान में आते और जब अगर वो अपोजिशन लीडर के चैम्बर में जाते हैं तो ख्वाजा आसिफ वहाँ से उठकर चले आते हैं। अगर ख्वाजा आसिफ वहाँ मौजूद हों तो शाहिद खाकान अब्बासी उस कमरे के अंदर नहीं जाते। इस तरह हमें ज़राए ने यह भी बताया कि ख्वाजा साद रफ़ीक और इस तरह के जो दीगर रहनुमा हैं वो भी नाराज़ हैं। वो कहते हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ और मियाँ शहबाज शरीफ तो मुल्क से बाहर चले गए और हमें जो है वो जेलों में झोंक दिया। तो आप क्या समझते हैं कि सर्विसेज एक्ट के बाद ये जो एक तो न सिर्फ अपोजिशन का शिराजा बिखर गया है लेकिन ख़ुद नून लीग को भी इतना नुकसान हुआ है? खट्टी साहब, थैंक यू सो मच। बात यह है, नून लीग के अंदर खलफशार या अंदरूनी धड़ाबंदी पहले भी रही है, माजी में भी रही है। चौधरी निसार जब होते थे, आपको याद होगा कि चौधरी निसार के खान का ग्रुप एक अलग होता था, राना तनवीर और ये कुछ लोगों के साथ। फिर जो ख्वाजा आसिफ लोग हैं उनका ग्रुप अलग होता था। इस वक्त नून लीग 3 हिस्सों में तकसीम है। मैंने अपने चैनल पे कल ये प्रोग्राम भी किया था कि जो मेरी इतला है कि नून लीग 3 हिस्सों में बट गई है। एक तो बंटी जो है, तकसीम जो हुई है वो हुई है सर्विसेज एक्ट के बाद, क्योंकि शाहिद खाकान अब्बासी को ये तकलीफ़ थी कि मुशावरत नहीं की गई, मेरे से मशवरा नहीं किया गया। मैं भी पार्टी का एक ज़िम्मेदार लीडर हूँ, अहदेदार हूँ और साबिक़ वज़ीर आज़म रहा हूँ, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने पार्लिमानी पार्टी में, जिसमें खाकान अब्बासी नहीं थे, ज़ाहिर है वो कैद में है, तो उसमें मियाँ नवाज़ शरीफ का पैगाम पहुंचाया कि मियाँ नवाज़ शरीफ का पैगाम है कि सर्विस एक्ट को जो है ना गैर मशरूत तौर पर हमने हिमायत कर दी है। पार्लिमानी पार्टी ने फैसला कर दिया, राना सनाला ने उस दिन अनाउंस भी कर दिया, गैर रस्मी जो मीडिया टाक थी उसमें। उस पर शाहिद खाकान अब्बासी को तकलीफ़ हुई कि भाई इस तरह कैसे कर सकते हैं, मतलब आप मशवरा नहीं कर रहे पार्टी से। तो गुज़श्ता इजलास में जब आए थे शाहिद खाकान अब्बासी, तो वो शहबाज शरीफ के चैम्बर के, अपोजिशन लीडर के चैम्बर के 2 रूम है ना, एक साथ में भी है, तो वो अपोजिशन लीडर के चैम्बर में बैठे रहे और उनके साथ मिफ्ताह इस्माइल एक और साहब थे, मुसद्दिक मलिक, ये दोनों बैठे रहे। तो दूसरे कमरे में ख्वाजा आसिफ, अयाज सादिक और 3 बंदे बैठे रहे। तो अयाज सादिक के लिए ये कहा जा रहा है कि उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी के पास जाने की कोशिश की, मतलब जा रहे थे मिलने के लिए। तो शाहिद खाकान अब्बासी ने उनको माजरत कर दी, ये कहकर वापस कर दिया कि आई एम सॉरी, मैं मुसद्दिक मलिक और मिफ्ताह इस्माइल से अहम मीटिंग कर रहा हूँ। अच्छा, यानी हैंड शेक तक नहीं किया उन्होंने ख्वाजा आसिफ के साथ शाहिद खाकान अब्बासी ने। तो ये उसमें से क्लियर हो गया। हम सहाफ़ियों ने वहाँ पर जो मौजूद थे उन्होंने देखा इनका आपस में रवैया। तो ख्वाजा आसिफ का ये कहना है कि भैया मेरा तो कोई रोल है नहीं इसमें, मैं तो हूँ मैसेंजर, मैंने तो मैसेज पहुँचाया कायद का, मियाँ नवाज़ शरीफ का, जो मुझे उन्होंने मैसेज दिया कि पार्टी को दे दे, मैंने पार्टी को मैसेज दिया है, बाकी इसमें मेरा कोई रोल नहीं है। तो अब जो है जो मुज़ाकरात या जो बातें चल रही हैं वफाक और पंजाब में तब्दीली के हवाले से, इस मामले पर भी नज़र आया है, हमारी मेरे सोर्सेज ये बता रहे हैं कि 3 हिस्से हैं नून लीग के, 3 धड़ों में तकसीम हो गई है। एक धड़ा है शहबाज शरीफ का, जो चौधरी निसार को वज़ीर आला बनाना चाह रहे हैं पंजाब में, और वज़ीर आज़म ज़ाहिर है खुद जब भी तब्दीली नून लीग अगर कबूल करती है तो शहबाज शरीफ खुद उम्मीदवार हैं उसके।
اسی طرح پھر ایک مریم نواز کا دھڑا ہے، یعنی میاں نواز شریف کا، پرویز رشید وغیرہ ان کے ساتھ ہیں، تو وہ چاہتی ہے کہ رانا ثناء اللہ وزیر اعلیٰ بنے پنجاب میں، اور وزارت عظمیٰ کے لیے ظاہر ہے ابھی تو MNA نہیں ہے وہ خود، لیکن ابھی کیونکہ MNA بننے سے پہلے انہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کلیئر کرنے ہوں گے، سیدھے کرنے ہوں گے، کیونکہ ان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات سیدھے نہیں ہیں. تو یہ بہرحال یہ دوسرا گروپ ہے. تیسرا گروپ بنا ہوا ہے اس وقت شاہد خاقان عباسی کا. انہوں نے امیدوار تو ڈکلیئر نہیں کی ہے کہ کون امیدوار ہوگا پنجاب میں، یہ وہ ابھی ان کی اطلاع نہیں آ رہی، لیکن نون لیگ بہرحال اس پر 3 حصوں میں تقسیم ہے. اور چودھری نثار علی خان کی واپسی کا معاملہ بھی نون لیگ میں بڑا ڈبیٹیبل ہے اس وقت. ڈبیٹ اس پہ بھی چل رہی ہے، کیونکہ شہباز شریف 2-3 مہینوں سے مسلسل کوشش کر رہے ہیں، اور نواز شریف اور چودھری نثار کے جو مشترکہ دوست ہیں وہ بھی کوششیں کر رہے ہیں کہ چودھری نثار علی خان کو واپس پارٹی میں لایا جائے، اور شہباز شریف کی تو خواہش تھی کہ وزیر اعلیٰ بھی بنائیں، لیکن نواز شریف نے انکار کر دیا ہے. یہ آپ کی ان باتوں سے مجھے اس میں سے ایک اور سوال آیا کہ جب ہم کیونکہ وہ یہ جو سرگرمیاں ہو رہی تھی پنجاب میں، اس میں ایک یہ تھی کہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ شہباز شریف کے بھی امیدوار ہیں، اور جو ہے وہ خود بھی چاہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بنے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی وہ امیدوار تھے. لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ جب چودھری نثار کا نام اچانک سامنے آیا تو وہ خود چودھری پرویز الہی اور دیگر کے لیے بھی تھریٹ تھا کہ اگر چودھری نثار وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں تو ان کی بھی پوزیشن چودھری نثار وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے. نہیں، وہ سنیں نا. تو اس کا مقصد یہ ہوا کہ یہ تو پہلی بار ہوا کہ جن کا نام حکومت نے چودھری نثار کا نام استعمال کر کے چودھریوں کو پیچھے کیا، تو پھر چودھری نثار تو شہباز شریف اور عمران خان کے مشترکہ امیدوار نہیں ہوئے. ہاں، یہ تو ہے شہباز شریف اور عمران خان کے. اصل میں نے پروگرام میں یہ بھی ڈسکس کیا ہے کہ مجھے، کیونکہ جن ذرائع نے یہ خبر دی نا، کچھ دوست میرے صحافی دوست چودھری نثار علی خان کے پاس گئے، کوئی تیتر بٹیرے کھا کے واپس آ گئے. انہوں نے حال حوال دیا کہ چودھری نثار علی خان بڑے مضبوط امیدوار ہیں وزارت اعلیٰ کے. میں نے کہا یار آپ تیتر بٹیرے کھا کے آئے ہو تازے، 2-3 مہینے کے لیے تو آپ کو چودھری نثار وزیر اعلیٰ نظر آئیں گے، ٹھیک ہے، اثرات اتنے تو ہوں گے، لیکن میں نے کہا یہ آپ کو فیڈ کر رہے ہیں خود وہ چودھری نثار علی خان، ان کی خواہش ہے یہ. اصولی طور پر دیکھیں آپ کہ نون لیگ حکومت تب بنا سکتی ہے پنجاب میں جب کاف لیگ ساتھ دے گی، اور کاف لیگ جب تک پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ نہیں بنائیں گے تو کاف لیگ عمران خان کے ساتھ دھوکہ کیوں کرے گی، ساتھ کیوں چھوڑے گی، نون لیگ کے ساتھ کیوں جائے گی. سمجھنے کی بات ہے. ان کے پاس اسپیکر شپ آلریڈی موجود ہے، یعنی کاف لیگ کے بغیر حکومت نون لیگ نہیں بنا سکتی، اور کاف لیگ وزارت اعلیٰ ملے بغیر جائے گی نہیں عمران خان کو چھوڑ کر، اور نون لیگ کے ساتھ جائے گی نہیں. تو چودھری نثار کیسے بن سکتا ہے؟ یعنی نون لیگ کو جب اقتدار ہی نہیں ملے گا. ایک بات. دوسری بات میرا دلیل یہ ہے کہ کیا چودھری نثار کو اگر بناتے ہو، وہ چودھری نثار علی خان جو نواز شریف کو پاناما لیکس کے دنوں میں مشکل ترین مرحلے پر، موڑ پر اکیلا چھوڑ کر، تنہا چھوڑ کر چلا گیا، جبکہ ان دنوں میں چودھری نثار علی خان اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف کے درمیان پل کا رول پلے کر سکتے تھے اگر چاہتے تو، لیکن انہوں نے نواز شریف کو بحران سے نکلوانے کی بجائے انہوں نے تو ان کو آدھے راستے میں چھوڑ کر چلے گئے. ایک اور دلیل سنیں کہ وہ چودھری نثار علی خان جو نون لیگ چھوڑ کر آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا ہے، اس کو کیوں بنائے گی نون لیگ؟ وہ چودھری نثار علی خان جس کے پاس MPAs کا کوئی جتھا نہیں ہے بظاہر، اس کو کیوں بنائے گی؟ تو اور اس چودھری نثار علی خان کو خواجہ آصف لوگ جو پارٹی کی سینئر قیادت ہے وہ قبول کرے گی؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں. تو چودھری نثار علی خان کا مجھے یہ میرے دلائل ہیں. اور ہاں، چودھری نثار علی خان کے حوالے سے جس طرح آپ نے کہا کہ مشترکہ امیدوار کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں عمران خان اور شہباز شریف کے، تو یہی ریزرویشن نون لیگ کے اندر پائے جاتے ہیں کہ بھائی یہ ہمارا وزیر اعلیٰ ہوگا یا PTI کا وزیر اعلیٰ ہوگا. اس کا مقصد یہ دڑے بندی پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسی وجہ سے ہوئی ہے؟ نہیں، نثار علی خان کا بھی معاملہ ہے، آرمی ایکٹ پر مشاورت نہ کرنا ہے، اور ویسے بھی پالیسی جو نون لیگ کی رہی ہے اس میں پہلے بھی ہر ایشو پر نون لیگ کے اندر اختلافات رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا کے دھرنے کی تاریخ کے لیے مولانا نے کہا تھا کہ میں نون لیگ سے مشاورت کر کے اناؤنس کروں گا، تو انہوں نے CEC کا اجلاس کیا تھا منسٹر انکلیو میں شہباز شریف کے گھر.
वहाँ पर भी ख्वाजा आसिफ उठ कर चले गए थे, ब्रीफिंग नहीं थे, हसन इकबाल ने ब्रीफिंग की, उस पर भी इख्तलाफात थे। इनमें दो राय रही है, इख्तलाफात रहे हैं, क्योंकि जो नरम गरम वाला मामला है ना कि शहबाज शरीफ नरम, नवाज शरीफ गरम, ठीक है, सख्त मौक़िफ़ उनका रहा है, तो ये कुछ नवाज शरीफ के कुछ एग्रेसिव रवैये के कायल रहे हैं, कुछ फिर शहबाज शरीफ के बाबा मफाहमत और ये। अच्छा, मुझे ये बताएं कि सर्विसेज एक्ट के बाद हमने देखा कि अपोजिशन की जमातें तकसीम हो गई, मुस्लिम लीग नून भी तकसीम हो गई, तो क्या ये सर्विसेज एक्ट इसी वजह से ही इसमें जल्दी थी हुकूमत को कि वो बिल्कुल उनको एक तरफ से जो है वो आपने राज़ी कर दिया नून को, नून ने बगैर किसी जमातों के पूछे अपने अरकान से भी नहीं पूछे? खट्टर साहब, ये हुकूमत का कोई रोल इसमें नहीं था। इसमें जिनका बिल था उनका उन्होंने डायरेक्ट मामला सीधे किए हैं, सियासी जमातों से राज़ी किया है उन्होंने, हुकूमत ने कोई राज़ी नहीं किया। मेरी इतलात ये है कि उन्होंने डायरेक्ट इसमें इन्वॉल्वमेंट की कि उनको ज़ाहिर चाहिए था, मंजूरी चाहिए थी, तो सियासी जमातें नून हो, पीपी हो, उन्होंने यही रीज़न है कि उन्होंने देरी नहीं की। आप क्या समझते हैं कि नून लीग के अंदर आपको याद होगा नून लीग ने जब पार्लिमानी पार्टी का इजलास किया था, जिस दिन फैसला किया कि गैर मशरूत हिमायत करेंगे, उस वक्त तक हुकूमत ने कोई राब्ता से नहीं किया था। ये ठीक है, इस पे हमने प्रोग्राम किए थे कि नून लीग ने, हुकूमत ने राब्ता ही नहीं किया और उन्होंने खुद अनाउंस कर दिया, तो इसका मतलब है राब्ता उधर से हुआ था, हुकूमत ने नहीं किया था, ठीक है। और पीपल्स पार्टी ने भी उसी दिन ही पीपल्स पार्टी के वालों के पास गए, बिलावल के पास गए थे, परवेज खटक वगैरह, तो उन्होंने भी 15-20 मिनट की मीटिंग की, फॉर्मेलिटी पूरी की। उसके बाद बिलावल ने भी फेस सेविंग के लिए कहा कि ये किया जाए, किया उन्होंने भी गैर मशरूती है, ठीक है, बाद में किया गैर मशरूती, लेकिन बस एक दिन दो दिन बस लोगों को दिखाने के लिए, अपने वर्कर को खुश करने के लिए, तो ये कहानी। बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, आपने हमारे मेहमान की राय सुनी। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाज़त दीजिए। ये प्रोग्राम अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे प्रोग्राम को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स भी करें, ताकि आने वाले दिनों में हम इस प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।